अनाया अपने कमरे में आई और फर्स्ट एड बॉक्स निकाला और जवार के कमरे की तरफ चली गई। बिना दरवाज़ा खटखटाए वो अंदर चली आई। जवार जो कि शीशे के सामने शर्टलेस खड़ा अपना जख्म देख रहा था, अनाया को फर्स्ट एड बॉक्स के साथ अपने कमरे में इस तरह से देखकर हैरान हुआ। अनाया ने जवार को ऐसे देखा तो नज़रें नीची कर लीं। वो आए हमारे कमरे में, खुदा की कुदरत है, कभी हम उनको और कभी अपने कमरे को देखते हैं। आइए बेगम, आप ही का कमरा है, जवार ने उसकी तरफ देखकर कहा, जो कि अभी भी उसकी दी हुई जैकेट में थी, जो उसे काफ़ी बड़ी भी थी। मैं तो बस तुम्हारे ज़ख्म पर मरहम लगाने आई हूँ, अनाया उसके करीब होते हुए बोली। तुमने हाथ लगा लिया, अब तो ये वैसे ही ठीक हो जाएगा। जाने शाह, जवार ने उसकी तरफ झुकते हुए कहा। हद में रहो, यहाँ बैठो और मुझे ड्रेसिंग करने दो, अनाया ने उसे बेड पर बिठाते हुए कहा और उसका ज़ख्म देखने लगी। जवार मुसलसल उसे तंग कर रहा था, कभी उसके बाल बिगाड़ता तो कभी उसकी नाक दबाता। शाह, सीधे बैठो और ख़बरदार अगर तुम हिले, अनाया ने उसे वार्निंग दी और पट्टी करने लगी। पट्टी होने के बाद अनाया ने जवार को शर्ट पहनाई। चलो हो गई, अब तुम आराम करो, मैं जाती हूँ। अनाया बॉक्स को समेटकर खड़ी हो गई। जाने लगी तो जवार ने उसे हाथ से पकड़कर अपनी तरफ खींचा तो वो उसके सीने से आ लगी। क्या बेगम, कमरा तो देख लो। तुम्हारा कमरा मतलब हमारा कमरा, जवार ने अनाया के कान के करीब आकर बोला। उफ छोड़ो, अनाया अपना आप छुड़वा रही थी कि दरवाज़ा खोलकर जूनिया अंदर दाखिल हुई। वो इतना ही बोली थी कि उसकी नज़र जवार और उसके साथ अनाया पर पड़ी। अनाया जल्दी से दूर हुई। तुम्हें तमीज़ नहीं है, किसी के कमरे में ऐसे बिना नॉक किए आ गई। जवार को जूनिया का आना बहुत बुरा लगा, इसलिए वो उस पर गुस्सा करने लगा। वो मैं तो कहने आई थी कि डिनर करने आ जाओ। जूनिया गुस्से से अनाया को देख रही थी। अनाया जाने लगी तो जवार ने उसका हाथ पकड़ लिया। तुम जाओ, हम आते हैं। जूनिया बिना कुछ कहे गुस्से में कमरे से बाहर निकल गई। हाँ तो मैं कहाँ था? जवार दोबारा से अनाया की तरफ मुड़ा। जहन्नुम में। अनाया ने जवार को धक्का दिया और बाहर निकल गई। पीछे से जवार का जोरदार कहकहा बुलंद हुआ। तुम वापस क्यों आई? तुम्हें पता है ना तुम्हारा यहाँ आना ठीक नहीं है, सारे राज खुल सकते हैं। जुनैरा बेगम अपने कमरे में खड़ी सादिया बेगम से बात कर रही थी। क्या बताऊँ तुम्हें मैं, सुलेमान तो अपनी इस बिगड़ी हुई बेटी के लिए इतना परेशान रहते हैं, इसे इतना सर पर चढ़ाया हुआ है, देखा कितनी बदतमीज़ है। मैंने तो शुक्र किया कि वो पाकिस्तान चली आई, मगर ना जी ना, सुलेमान को भी अभी दिल का दौरा पड़ना था और मेरे नालायक बेटे ने यहाँ कॉल कर दी और आ गए हम यहाँ। सलमा बेगम जो कि पहले से ही भरी हुई थी, सब जुनैरा बेगम के सामने खोल दिया। हाँ ये तो तुमने ठीक कहा है, वो तो बदतमीज़ बिल्कुल अपनी माँ पर गई है, जुनैरा बेगम ने अपने बेड पर बैठकर कहा था। तभी जूनिया रोते हुए कमरे में दाखिल हुई। क्या हुआ मेरी बच्ची? सलमा बेगम ने परेशानी से पूछा। मैं ना उस अनाया का कत्ल कर दूंगी। हिम्मत कैसी हुई उसकी जवार की जैकेट पहनने की और उसके कमरे में जाने की? वहाँ सिर्फ मेरा हक है, आज उसकी वजह से जवार ने मुझे डांटा। जूनिया ने गुस्से से पागल होते हुए अपना हाथ दीवार पर जोर से मारा। अरे मेरे बच्ची बैठ इधर और पानी पी। जुनैरा ने उसे बेड पर बिठाया और पानी दिया। सलमा बेगम हक्का बक्का सब कुछ देख रही थी। तो तुम जवार से प्यार करती हो, मगर अनाया जवार की मनकूहा है, तुम उसे किसी भी तरीके से हासिल करना चाहती हो क्या? मैंने सही बोला? सलमा ने शीशे से उसकी तरफ देखकर कहा। हाँ मैं यही चाहती हूँ और इसके लिए मैं कुछ भी करूँगी, कुछ भी। जूनिया ने जनूनी अंदाज में कहा। ओके, तो मैं तुम्हारा साथ दूंगी, हर हालत में वो तुम्हारा होगा, सलमा ने कहा। पर आप मेरा साथ क्यों देंगी? आप तो उसकी माँ है ना? जूनिया ने हैरानगी से पूछा। माँ नहीं, सौतेली माँ हूँ और मैं भी उससे हर बात का बदला लेना चाहती हूँ। और वैसे भी वो ज़ैनब की औलाद है और मुझे ज़ैनब से नफ़रत है, नफ़रत। मगर सिर्फ सुलेमान के लिए मैंने ये सारी ज़िंदगी से बर्दाश्त किया, इसकी बदतमीज़ियाँ सही। कई दफ़ा इसकी वजह से सुलेमान ने मुझ पर हाथ उठाया। मैं इसका वो हाल करूँगी जो मैंने और तुम्हारी माँ ने इसकी माँ का किया था। सलमा बेगम के लहजे में अनाया के लिए सिर्फ़ और सिर्फ नफ़रत थी। माँ के साथ जो हुआ था बिल्कुल इसी तरह इसके साथ भी होगा और जवार सिर्फ तुम्हारा होगा, ये वादा है तुम्हारी माँ का, जुनैरा ने जूनिया को गले लगाते हुए कहा। सब लोग डिनर के बाद टीवी लाउंज में बैठे बातें कर रहे थे। अनाया मनाल लोगों के साथ एक साइड पर बैठी बातें कर रही थी। सभी लड़कियां शादी के लिए क्या बना है क्या नहीं इसी पर बात कर रही थी। वैसे अनाया तुम क्या पहनोगी? मनाल ने अनाया से पूछा जो चुपचाप बैठी हुई थी। ये तो पैंट शर्ट ही पहनेगी, जूनिया जो आज उनके साथ बैठी हुई थी बोली।
انایا نے چائے کا کپ پکڑ لیا اور کچھ نہ بولی کیونکہ وہ لڑنے کے موڈ میں نہیں تھی۔ زونیا اپنا سا منہ لے کر رہ گئی۔ ارے نہیں انایا، تم بھی وہی بناؤ جو میں اور آمنہ بنوا رہی ہیں۔ مہندی پر لہنگا کرتی، بارات پر فراک اور ولیمے کا بھی ڈیسائیڈ نہیں ہوا تھا۔ ہانی نے اسے پلان بتایا۔ نہیں یار، میں ان سب میں کمفرٹیبل ہوں، مجھے تو ان کے نام سن کر ہی گھبراہٹ ہونے لگ گئی ہے۔ تم لوگ ہی پہنو، انایا نے صاف بول دیا۔ کیا یار پلیز پہن لو نا، ہانی اسے فورس کرنے لگی۔ زونیا اکتا کر وہاں سے چلی گئی۔ آپ ہی پہن لینا ہمارے جیسا، آمنہ نے بھی ریکویسٹ کی۔ میں پہن تو لوں گی پر مجھ سے سنبھالے نہیں جائیں گے یار، انایا نے پھر منع کرنا چاہا۔ انایا کیا ہو گیا ہے، جب تم دو لڑکیوں کو مار کر سنبھال لیتی ہو تو یہ ڈریس کیا چیز ہے؟ حیدر نے آ کر بے ڈھنگی بات کی تو انایا سمیت سب ہنسنے لگے۔ جب بھی بولنا بکواس ہی بولنا، منال نے آ کر حیدر کے سر پر تھپڑ مارا۔ کیا یار تم لوگ بھی نا، میں تو ایسے ہی بول رہا تھا، حیدر نے منہ بنایا اور چلا گیا۔ لو ناراض ہو گیا، انایا نے اسے جاتے دیکھ کر کہا۔ اسے چھوڑو، تم کیوں نہیں پہنو گی وہ ڈریسز یار، تمہارے بھائی کی شادی ہے اور بھائی کی شادی میں بہن گھر والے کپڑے پہنے اچھا لگے گا، یہی تو یادیں ہوتی ہیں، اور دانیال کو کتنا برا لگے گا اگر تم ایسے ہی آ جاؤ گی تو۔ بولو، منال اسے سمجھاتے ہوئے بولی۔ اوکے یار پہن لوں گی، جو بھی بنوانا ہے بنوا لو تم لوگ، تم تو پیچھے ہی پڑ گئی ہو۔ انایا نے آخر میں ہاں کر ہی دی۔ یس، ہرے، مان گئی، اب ہم سب ایک جیسا لگیں گے، ہانی نے نعرہ لگاتے ہوئے کہا تو سب ہنسنے لگے۔ اچھا میں جا رہی ہوں، نیند آ رہی ہے، انایا اٹھ کر جانے لگی۔ ابھی تھوڑا سا آگے گئی تھی کہ اچانک لائٹ چلی گئی۔ لائٹ کو کیا ہوا، لائٹ کیوں چلی گئی؟ کوئی لائٹ آن کرو پلیز، انایا زور سے چلاتے ہوئے بولی۔ کیا ہو گیا ہے، ہم یہیں ہیں، آ جاتی ہے لائٹ، منال نے زور سے بول کر کہا۔ اندھیرا ہے اور مجھے سانس نہیں آ رہی۔ ماما، ڈیڈ، انایا لمبے لمبے سانس لے رہی تھی۔ انایا بیٹے کہاں ہو آپ؟ سلیمان صاحب کی پریشانی سے بھری آواز گونجی۔ ماما ماما، انایا لمبے لمبے سانس لینے لگی۔ انایا قریب ہی سے اسے آواز آئی اور انایا ڈر کے چیخ مار کر بے ہوش ہوئی۔ زوار جو کہ باہر سے آ رہا تھا، انایا کی اس طرح آواز سن کر بھاگا اور اس کے ہاتھ میں لائٹ تھی۔ جیسے ہی اس نے انایا کے پاس آ کر اسے آواز دی، انایا بے ہوش ہو کر گر گئی۔ انایا انایا، زوار اسے اٹھانے کی کوشش کر رہا تھا مگر وہ بے ہوش ہو چکی تھی۔ تب تک لائٹ بھی آ گئی اور سب اس کی طرف جمع ہو گئے۔ زوار نے بنا دیر کی انایا کو اٹھایا اور باہر گاڑی کی طرف بڑھ گیا۔ حیدر بھی باہر کی طرف بھاگا۔ رایان اور دانیال دوسری گاڑی میں بیٹھے ان کے پیچھے چلے گئے۔ باقی سب بھی پریشان بیٹھے ہوئے تھے۔ زوار انایا کو سیدھا گاؤں کے بنے ہوئے ہسپتال میں لے گیا۔ یہ ہسپتال بالکل شہر جیسا تھا، ہر طرح کی سہولیات یہاں پر موجود تھیں اور اسے حماد صاحب کے کہنے پر ہی تعمیر کیا گیا تھا۔ ڈاکٹر انایا کا چیک اپ کر رہے تھے۔ 10 منٹ کے مشکل انتظار کے بعد ڈاکٹر باہر آیا۔ کیا ہوا اسے؟ زوار نے جلدی سے ڈاکٹر کے قریب پہنچ کر پوچھا۔ کچھ نہیں، انہیں شاید کوئی فوبیا ہے پر ابھی یہ بالکل ٹھیک ہے۔ آپ مجھے بتائیں کہ یہ کیسے بے ہوش ہوئی؟ زوار نے سکون کا سانس لیا تو حیدر نے ساری تفصیل بتائی۔ آپ انہیں پھر بند جگہوں سے، جس سے بھی ان کو فوبیا ہو، اس سے دور رکھیں ورنہ ان کے دماغ پر بھی اثر ہو سکتا ہے۔ مجھے لگتا ہے اتنا گہرا اثر تو تب ہوتا ہے جب کوئی بچپن کا حادثہ دماغ پر گہرا اثر چھوڑے۔ ویسے تو وہ ہوش میں ہیں پر ابھی ان کو ڈرپ لگی ہے، پھر آپ ان کو لے جا سکتے ہیں۔ ڈاکٹر چلا گیا۔ زوار بھی انایا کے کمرے کی جانب بڑھ گیا۔ انایا اوپر چھت کو دیکھ رہی تھی۔ کیسی ہو؟ زوار نے پوچھا۔ انایا ایک دم ڈر گئی۔ ہاں ٹھیک ہوں، انایا نے جواب دیا اور دوبارہ اوپر دیکھنے لگ گئی۔ ویسے مجھے تو لگا تھا تم بہت بہادر ہو پر تم تو اتنی ڈرپوک نکلی، زوار انایا کے ساتھ بیڈ پر بیٹھ کر بولا۔ انایا پھر بھی کچھ نہ بولی۔ اگر تم چاہتی ہو کہ میں تمہیں اپنی گود میں اٹھاؤں تو ویسے ہی بول دیتی، یہ بے ہوش ہونے کا ڈرامہ کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ زوار جان بوجھ کر ایسا بول رہا تھا تاکہ انایا کا دھیان کسی اور بات کی طرف ہو۔ بکواس مت کرو۔ اور آخر انایا دوبارہ اسی اپنی ٹون میں واپس آ ہی گئی۔ اتنا بول کر وہ دوبارہ زوار کو اگنور کر کے اوپر چھت کی طرف دیکھنے لگی۔ انایا میں ہمیشہ تمہارے ساتھ ہوں اور اگر کوئی بھی ایسی بات جو تمہیں پریشان کر رہی ہو تم مجھے بتا سکتی ہو، اتنا یقین تو ہے نا کہ میں پرابلم حل کر دوں گا۔ زوار نے اس کا ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لیتے ہوئے کہا۔ تم اب کچھ نہیں کر سکتے، جو تم سب نے بچپن میں میرے ساتھ کیا تھا وہی آج تک سہ رہی ہوں میں۔ انایا نے اپنی آنکھ میں آیا ہوا آنسو صاف کیا۔ پر اب تم شیئر تو کر سکتی ہو نا؟ زوار کی بات جاری تھی کہ حیدر کمرے میں آیا۔ سوری میں نے آپ کے رومانس میں خلل ڈالا، بٹ ابھی تایا جی بول رہے ہیں کہ حویلی واپس جانا ہے تو نکلیں، حیدر شرارتی انداز میں بولا۔
تو जहाँ हम आते हैं। जवार ने उसे जाने का बोला। जवार तुम्हारा ब्लड निकल रहा है, ड्रेसिंग करवा लो। अनाया ने उसका खून निकलते हुए देखा तो फ़ौरन बोली, रहने दो, इतनी फ़िक्र मत करो। जब मैं तुम्हारा कुछ लगता ही नहीं तो मुझे कुछ हो या ना हो, तुम्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए। जवार इतना कहकर उठ गया और अनाया को उठाने लगा। मुझे किसी के साथ अपना दुख बांटना अच्छा नहीं लगता, इससे कमज़ोर नज़र आता है बंदा। अनाया ने उसके हाथ का सहारा लेते हुए खड़े होकर कहा, अपनों के साथ बांटने से कमज़ोर नहीं मजबूत हो जाता है इंसान। चलें बेटे। जवार अभी कुछ और भी बोलने वाला था कि रायान साहब ने आकर कहा, जी। अनाया बोली। फिर वो सब हवेली वापस आ गए। हवेली में सब परेशान उन्हीं का इंतज़ार कर रहे थे। अनाया को सही सलामत देखकर सबको सुकून मिला। सबको सुलेमान साहब ने बता दिया था कि अनाया को अंधेरे और बंद जगहों से फोबिया है। ये बात सबके लिए परेशानी की थी, मगर जूनिया को ये बात अच्छी लगी। अनाया हवेली आकर सीधी अपने कमरे में चली गई। अली और हैदर उस वक्त तक जवार के कमरे में मौजूद थे। तो हैदर, तुम तैयार हो? जवार ने पूछा। हाँ भाई, मैं बिल्कुल तैयार हूँ। और आपको पता है, मैंने वो चिप अपनी सॉक्स के अंदर रखी है ताकि कोई जान ना सके, हैदर ने फखरिया अंदाज में बताया। छी छी, तो कितना गंदा है हैदर, सॉक्स के अंदर कौन रखता है? अली ने नाक पर हाथ रखकर कहा। क्या छी छी लगा रखा है तुमने? बाद में खानी है जो इतना नाक दबा रहे हो, हैदर ने गुस्से से कहा। और अली कुछ बोलने ही वाला था कि जवार बोल पड़ा। बस करो तुम दोनों, अब इस तरह शुरू ना हो जाओ तुम अभी उस लड़की से मिलने जा रहे हो और 11 बजे के करीब तुम उस आदमी के पास होगे। हम तुम्हारी और आसपास की सारी बातें सुन सकते हैं। अब तुम तैयार हो, लेट हो रहा है, जवार ने घड़ी को देखते हुए कहा। हैदर जाने लगा तो जवार ने रोका। आज जो तुम करने जा रहे हो, इससे हमें मिशन में बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। ध्यान से जाना और अपना ख्याल रखना। हैदर को गले लगाते हुए उसने कहा, मैं आपको कभी डिसअपॉइंट नहीं होने दूंगा। अल्लाह हाफिज़ भाई, हैदर ने अपनी आंखों से आंसू साफ करते हुए कहा और चला गया। चलो अब हम भी सेट कर लें डिवाइस, जवार ने कहा और लैपटॉप सेट करने लगा। हैदर सबको लेकर यूनिवर्सिटी आ चुका था और अब तानिया का इंतज़ार कर रहा था। तुम बड़े तैयार श्यार होकर आए हो, मनाल ने हैदर की तैयारी को देखकर कहा। हाँ तो और क्या, बात क्या है आखिर हैदर भाई? आमना ने भी हंसते हुए सवालिया अंदाज में पूछा। मुझे लगता है आज हैदर किसी लड़की के साथ डेट पर जा रहा है। कौन है वो, बताओ? अनाया ने हैदर के कंधे पर हाथ मारकर शरारती अंदाज में पूछा। उफ मेरी प्यारी और मासूम सी भाभी जी, मैं किसी के साथ डेट पर नहीं जा रहा, बल्कि किसी काम के लिए जा रहा हूँ। वैसे इतनी इन्वेस्टिगेशन आप ना अपने शोहर की करें कि वो क्या करते हैं और किसके साथ डेट पर जाते हैं। हैदर ने अनाया की बात को दूसरी तरफ घुमा दिया और जवार के नाम पर छेड़ने लगा। उसे पता था अब अनाया चिढ़ जाएगी और बात बदल जाएगी। दूसरी तरफ जवार हेडफोन लगाए सब सुन रहा था और मुस्कुरा दिया। अली कुछ खाने के लिए लेने गया था। क्या हैदर, सारा मूड ही ख़राब कर दिया उस हिटलर का नाम लेकर। और वैसे भी वो जो कुछ मर्जी करे, मुझे कोई मसला नहीं किसी के साथ डेट पर जाए या किसी से शादी कर ले, आई डोंट केयर। अनाया का मूड ख़राब हो चुका था, इसलिए वो बिना सोचे समझे बोली जा रही थी, बिना ये जाने कि किसी को ये बातें कितनी अजियत दे रही होंगी। अनाया, सैफ ने उसे आवाज़ दी तो वो बिना और कुछ बोले उसकी तरफ बढ़ गई। बाकी सब भी अपनी अपनी क्लासेस की तरफ बढ़ गईं। क्या यार, अजीब ही भाभी मिली है, हर बात पे गुस्सा कर जाती है। अब ये तानिया कहाँ रह गई? तभी तानिया अजीब सा ड्रेस पहन कर आई जिसे देखकर कोई भी शर्म से डूब मरे। हाय बेबी, कैसी लग रही हूँ मैं? तानिया आते ही हैदर के गले लग गई और पूछा, अच्छी लग रही हो, चलें देर हो रही है। फिर दोनों बाहर को निकल गई। उन दोनों को साथ जाता हानि ने देख लिया था और उसका गुस्से से बुरा हाल था। मुझे क्यों इतना बुरा लग रहा है इन दोनों को साथ देखकर? हानि ने अपने गुस्से पर गौर करते हुए खुद से पूछा, कहीं मैं हैदर से प्यार नहीं, ये मैं क्या सोच रही हूँ? हानि ने अपने ख्याल को झुठलाते हुए कहा और अपनी क्लास में चली गई। हैदर और तानिया बॉस के अड्डे पर पहुंच चुके थे और अब अंदर जा रहे थे। ये एक पुरानी सी हवेली थी जो बाहर से देखने पर खौफनाक और खंडर नुमा लगती थी, मगर जब वो अंदर दाखिल हुए तो देखा कि हवेली को बहुत अच्छे तरीके से सजाया गया था। दोनों अब एक कमरे में आ गए। कमरे में आने से पहले उनकी सारी तलाशी ली गई और मोबाइल ले लिए गए। हेलो बॉस, तानिया जाकर बॉस के गले लग गई। बॉस, ये है वो लड़का जिसकी मैं बात कर रही थी, तानिया ने हैदर की तरफ इशारा करते हुए कहा। ओह, तो तुम हो जिसकी ये बातें करती रहती है, बैठो।
तो कब से ये सब कर रहे हो? सुल्तान ने पूछा। जी यही कोई 5 सालों से। हैदर ने रिलैक्स होकर फुल कॉन्फिडेंस से जवाब दिया। अच्छा, तो तुम मेरे साथ मिलकर क्यों काम करना चाहते हो? फिर सवाल आया। क्योंकि मुझे पैसे चाहिए। मेरा बाप मुझे 1 पैसा तक नहीं देता। इस काम से मुझे पैसा मिलता है, लेकिन अब मुझे और पैसा कमाना है। मैं अपने बाप को दिखा देना चाहता हूँ कि मैं खुद भी कमा सकता हूँ। हैदर ने कल की बनाई हुई स्टोरी सुना दी। अच्छा ठीक है, मैं तुम्हें अपने इस ग्रुप का हिस्सा बना लूँगा, मगर पहले हफ्ते वाले दिन तुम्हें हमारे काम में मदद करनी होगी और ये साबित करना होगा कि तुम हमारे ग्रुप में शामिल होने के लायक हो। सुलेमान ने सिगरेट पीते हुए कहा। आप जो भी बोलेंगे मैं वो करने को तैयार हूँ। बोलिए क्या और कब करना है? हैदर ने जब देखा कि सुल्तान फंस रहा है तो उसे यकीन दिलाने के लिए जोश में बोला। जवार और अली बहुत गौर से सारी बातें सुन रहे थे। ठीक है, तो हफ्ते की रात को 10 बजे हम लोग लड़कियां लेकर दुबई जा रहे हैं और तुम बाकी सब की तरह हमारी मदद करोगे। बाकी बातें तुम्हें तानिया बता देगी। बोलो, कर सकोगे? सुल्तान ने अपना प्लान बताया। जी बिल्कुल कर सकूँगा, आप बस इस गुलाम को हुक्म दे देना। और आपके साथ काम करना तो इस नाचीज़ के लिए बहुत फ़ख्र की बात है, हैदर ने खुशामद करते हुए कहा। मगर मैं तुम्हारा यकीन कैसे करूं कि तुम हमारा साथ दोगे या तुम हमारे किसी दुश्मन से मिले हुए नहीं हो? सुल्तान ने उसे शक की निगाहों से देखते हुए कहा, क्योंकि अभी उसे हैदर की सख्त ज़रूरत थी। लो जी, मेरे तो धंधे का पहला असूल ही यकीन है। अगर आपको मुझ पर यकीन नहीं तो मैं चलता हूँ, हैदर ने ड्रामा करते हुए कहा और जाने लगा। अरे रुको, ठीक है, मैं करता हूँ तुम पर यकीन, सुल्तान ने उसे रोकते हुए कहा, क्योंकि अभी उसे हैदर की सख्त ज़रूरत थी। अच्छा, अब बाकी बातें बाद में, तुम दोनों जाओ, मुझे और भी काम है। सुल्तान ने उन्हें जाने का हुक्म दिया। अली ये कितना ड्रामेबाज है, जवार ने हंसते हुए कहा। हाँ, और कैसे सुल्तान को शीशे में उतारा इसने, अली ने कहा। चलो अब हमें एक का तो पता चल गया, अब उसका काम तमाम करना है और 2 दिन में और प्लान बनाना पड़ेगा। तुम ऐसा करो, बाकी की टीम को कल रात की मीटिंग के लिए बुला लो, जवार ने सोचते हुए कहा। ओके, अच्छा अब मैं चलता हूँ, काफ़ी देर हो गई है। अली जवार से मिलकर चला गया। अनाया की सैफ के साथ बहुत अच्छी दोस्ती हो गई थी। सैफ अब तक अनाया की तस्वीर अपने बॉस को दिखा चुका था और अब उसे कोई मौका चाहिए था कि वो अनाया को बॉस तक पहुंचा दे। पहले उसने सोचा कि उसे अपने ग्रुप में शामिल कर ले, पर फिर उसने अनाया की तस्वीर बॉस को दिखाई तो बॉस ने उसे बेचने के लिए कहा और अच्छी खासी रकम भी दी। और ये सब अनाया को मालूम था, क्योंकि उसने सैफ की बातें सुन ली थी और अब वो अपना प्लान बना रही थी। हैदर तानिया को लेकर वापस आ चुका था और वो दोनों लंच करके आ रहे थे। हाँ तो लड़कियों चलें, हैदर ने आते ही पूछा। हाँ चलते हैं, मगर ये हानि और अनाया नहीं मिल रही, मनाल ने इधर उधर देखते हुए बताया। अच्छा, तुम अनाया को ढूंढो, मैं हानि को लेकर आता हूँ। हैदर अंदर की तरफ बढ़ गया। थोड़ी दूर जाकर उसे हानि किसी लड़के के साथ बात करती हुई नजर आई। हानि, हैदर ने ऊंची आवाज़ में पुकारा। हानि जो कि जैन से नोट्स ले रही थी एकदम पलटी। हैदर को देखकर उसने जैन से खुदा हाफिज़ किया और हैदर की तरफ आ गई। क्या है, क्यों ऊंची आवाज़ में बोल रहे हो? हानि ने नोट्स को बैग में रखते हुए कहा। ये कौन था? हैदर का ध्यान अभी तक उसी लड़के की तरफ था। कौन? हानि ने इधर उधर देख कर कहा। वही जो अभी तुम्हारे पास खड़ा था। कौन था? हैदर ने पूछा। क्यों, मैंने कभी तुमसे पूछा है कि तुम किसके साथ होते हो और क्या कर रहे होते हो? तो तुम कौन होते हो पूछने वाले? हानि इतना बोलकर आगे बढ़ गई। उसे हैदर का लहजा आज अजीब लगा था। फाइन, मत बताओ, चलो, पहले ही तुम्हारी वजह से देर हो गई है, हैदर ने गुस्से से कहा और आगे बढ़ गया। हानि उससे भी तेज़ी से चलती आगे निकल गई। सब गाड़ी में बैठ गए। हानि पीछे बैठी हुई थी और काफ़ी गुस्से में थी। हैदर भी गुस्से से मिरर में उसे बार बार देख रहा था। रात के वक्त जब सब अपने अपने कमरे में थे तो सुलेमान साहब बाहर गार्डन में बैठे कुछ परेशान थे। जवार खिड़की से उनको देख रहा था तो नीचे उनके पास चला आया। क्या बात है चाचू, इतने परेशान क्यों हैं? कोई मसला है तो बताइए मुझे। जवार उनके करीब कुर्सी पर बैठ गया। नहीं, कुछ नहीं, बस ऐसे ही नींद नहीं आ रही थी तो यहाँ आ गया। सुलेमान साहब ने बात को टालना चाहा। चाचू, क्या आप मुझे अपना बेटा नहीं मानते? जवार ने अफसुर्दा लहजे में कहा। अरे नहीं बेटा, तुम मेरे दामाद नहीं बल्कि मेरे बेटे की तरह अजीज़ हो मुझे। मेरे मरने के बाद एक तुम ही तो हो जो अनाया का ख्याल रख सकते हो, उसे इस ज़माने के सर्द गर्म से बचा सकते हो, अपनों में छुपे दुश्मनों से बचा कर रख सकते हो। हाँ, वो थोड़ी बदतमीज़ है, लेकिन ऐसा भी इसे मेरी ना मिलने वाली तवज्जो ने बनाया है। मगर मुझे पता है अगर कोई है जो उसे संभाल सके तो वो तुम हो। हाँ, अगर तुम उसके 2-4 घूंसों से बच जाओ तो।
سلیمان صاحب نے آخر میں کہا لگاتے ہوئے کہا۔ ہاں بچ گیا تو اچھا، تو آپ وہ پریشانی بتائیں جس کی وجہ سے آپ اس دن ہسپتال میں تھے اور آج یہاں گارڈن میں اکیلے بیٹھے ہوئے ہیں، زوار نے کہا۔ تو تم جان کر ہی رہو گے تو سنو بیٹے، پہلے کی بات تو میں نے تمہیں بتا دی تھی، مگر کافی دنوں سے کوئی جلال نامی آدمی فون کر رہا ہے۔ پہلے تو میں نے اگنور کیا، مگر وہ پھر ہر روز فون کرنے لگا۔ میں نے جب وجہ پوچھی تو اس نے کہا کہ وہ عنایا سے شادی کرنا چاہتا ہے، سلیمان بتا رہے تھے، اور زوار نے غصے سے اپنی مٹھیاں بھینچی ہوئی تھیں۔ پھر جب اس کی دھمکیاں بڑھ گئیں تو میں نے عنایا کو زبردستی پاکستان بھیج دیا۔ اس دن میں آفس میں تھا، تب اس کی کال آئی، اس نے کہا کہ وہ جان چکا ہے کہ عنایا کہاں ہے۔ اس وجہ سے مجھے ہارٹ اٹیک ہوا، اور آج دوپہر کو بھی اسی کا فون آیا تھا کہ وہ پاکستان میں ہے اور وہ بہت جلد عنایا کو ہم سب سے دور لے جائے گا۔ سلیمان صاحب نے اپنا سر ہاتھوں پر گرا دیا اور بات ختم کی۔ تو چاچو آپ نے یہ بات مجھے پہلے کیوں نہیں بتائی؟ زوار نے بمشکل اپنا غصہ کنٹرول کیا۔ خیر اب آپ ٹینشن نہ لیں، عنایا کے ساتھ میں ہوں اور میں اسے اپنی جان سے بھی بڑھ کر اس کی حفاظت کروں گا۔ وہ میری بیوی ہے اور اس آدمی کو بھی پکڑ لوں گا، یہ وعدہ ہے میرا، زوار نے ٹھوس لہجے میں کہا۔ اور چلیں اٹھیں اور آرام کریں، بے فکر ہو جائیں، آپ نے اپنے بیٹے کو ساری پریشانیاں دے دی ہیں، آپ کی طبیعت خراب ہو جائے گی۔ زوار انہیں لے کر ان کے کمرے تک پہنچانے کے لیے چلا گیا۔ آج میں نے یہ میٹنگ بہت ہی خاص مقصد کے لیے بلائی ہے۔ مجھے یہ تھا کہ کام پورا کرنے کے لیے 2 ہفتے لگ جائیں گے، مگر ان 10 دنوں میں ہی کام پورا ہو گیا اور ہمارے ہاتھ بہت اچھا ثبوت لگا ہے، یا یوں مان لو ہمیں اس گروپ کے ایک ساتھی کا پتہ چل گیا ہے۔ کمرے میں صرف زوار کی ہی آواز گونج رہی تھی۔ سر وہ کون ہے؟ حامد نے پوچھا۔ وہ سلطان ہے اور اس کے بارے میں ہمیں پتہ چلا ہے۔ اب ہمیں بہت ہی اہم کام کرنا ہے، ہمیں اس جگہ پہنچنا ہوگا جہاں سے وہ لڑکیاں اسمگل کرتا ہے، اور اس کے لیے مجھے تم سب کی مدد کی ضرورت ہے۔ زوار نے سب کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ ہم سب آپ کے ساتھ ہیں سر، آپ بس پلان بتائیے۔ تو سنو، پلان یہ ہے کہ پرسوں ہفتے والے دن حیدر صبح ہی صبح ان لوگوں کے ساتھ چلا جائے گا۔ ابھی ہمیں یہ پتہ نہیں کہ کون سی جگہ ہے، تو جیسے ہی حیدر کا میسیج آئے گا ہم اس جگہ پہنچ جائیں گے، اور ہمیں ان پر سوچ سمجھ کر حملہ کرنا ہوگا۔ تم لوگ پوری تیاری کے ساتھ مجھے صبح 7 بجے یہاں ملو گے، پھر ہم اپنا مشن شروع کریں گے۔ زوار سنجیدگی سے اپنا پلان بتا رہا تھا۔ سر ہمیں سلطان کو مارنا ہے یا زندہ پکڑنا ہے؟ نہیں عزیر، ہمیں اسے اور اس کے قریبی ساتھیوں کو زندہ پکڑنا ہے، کسی بھی حالت میں وہ مرنے نہیں چاہیے، کیونکہ ان سے ہم بہت سی انفارمیشن لے سکتے ہیں، زوار نے سمجھاتے ہوئے کہا۔ مجھے اس کام میں 100% حصہ چاہیے، تو تم سب کی کسی بھی چھوٹی سے چھوٹی کوتاہی کو بھی میں معاف نہیں کروں گا، اور ہاں، تم میں سے کسی کے گھر والوں کو یہ بات پتہ نہیں ہونی چاہیے۔ زوار اپنی کرسی سے اٹھا اور وارن کرتے ہوئے بولا۔ چلیے اب سب اپنی اپنی تیاری کریں، حیدر اور علی تم لوگ میرے ساتھ چلو۔ زوار باہر نکل گیا۔ سب تیاریوں میں تھے۔ ہفتے کا دن آ ہی گیا۔ عنایا اپنے کمرے میں اپنی ماں کی تصویر لیے بیٹھی ہوئی تھی۔ ماما، آپ تو جانتی ہیں نا میں آپ کو کتنا مس کرتی ہوں، اور آج تو آپ کی بہت زیادہ یاد آ رہی ہے۔ میں اپنی منزل کے پہلے قدم پر ہوں، آج اگر وہ مل گیا تو میرا پاکستان آنے کا مقصد پورا ہو جائے گا، عنایا روتے ہوئے بول رہی تھی۔ پھر وہ تصویر ایک طرف رکھ کر نیچے گارڈن میں چلی آئی۔ وہ بہت زیادہ ٹینشن میں تھی اور اب وہ سلیپنگ سوٹ پہنے ہوئے واک کر رہی تھی۔ زوار آج کے حملے کی تیاری کر رہا تھا۔ نماز پڑھ کر اب وہ نکلنے ہی والا تھا۔ اپنی پوری تیاری کر کے وہ نیچے آ گیا۔ گارڈن کی طرف آتے ہوئے اس کی نظر عنایا پر پڑی۔ عنایا گھاس پر ننگے پیروں سے واک کر رہی تھی اور پریشان بھی دکھ رہی تھی۔ زوار اس کی طرف بڑھ گیا۔ عنایا، اتنی صبح یہاں کیا کر رہی ہو؟ زوار نے اسے آواز دی۔ تم کچھ نہیں، ایسے ہی واک کر رہی ہوں، عنایا نے چونکتے ہوئے کہا۔ اچھا چپل کہاں ہے؟ وہ کیوں نہیں پہنی؟ کتنی سردی ہے، بیمار ہو جاؤ گی تم، زوار نے غصہ کرتے ہوئے کہا۔ نہیں ہوتی میں کوئی بیمار، اور تم کیوں غصہ کر رہے ہو؟ دیکھو مجھ پر چلانے کی ضرورت نہیں ہے، عنایا بھڑک اٹھی۔ اچھا بیگم جی سوری، اب میں غصہ نہیں کروں گا۔ آپ یہ بتانا پسند کریں گی کہ آپ کیوں پریشان ہیں؟ زوار ہنستے ہوئے اس کے قریب ہوتے ہوئے پوچھنے لگا۔ میں کوئی پریشان نہیں ہوں، اور اگر ہوں بھی تو تمہیں کیوں بتاؤں؟ میری زندگی ہے، میرے مسئلے ہیں، میں خود ہی حل کر سکتی ہوں، مجھے کسی آرے گہرے کی ضرورت نہیں ہے، عنایا نے اپنے بال پیچھے کرتے ہوئے کہا، بنا زوار کا چہرہ دیکھے۔ ہم ٹھہرے۔ صحیح ہے، ایرے گہرے، صحیح ہے، واقعی میں غیر ہی تو ہوں، پاگل ہوں، تمہاری فکر کرتا رہتا ہوں، تمہیں تو فرق ہی نہیں پڑے گا اگر میں مر بھی گیا۔ زوار کو اس کی بات میں بہت تکلیف دی تھی، اس لیے جو منہ میں آیا بول دیا۔ عنایا نے گھبرا کر اسے دیکھا۔ اس وقت زوار کی آنکھیں لال ہو رہی تھی۔
دعا کرنا آج جس کام کے لیے جا رہا ہوں وہاں موت آ جائے تاکہ تمہاری جان چھوٹ جائے۔ تمہارا تو پتہ نہیں، لیکن میں تم سے محبت کرتا ہوں اور آخری سانس تک کرتا رہوں گا۔ زوار نے اتنا کہا، آگے بڑھ کر اس کے ماتھے پر بوسہ دیا اور پھر بنا کچھ بولے وہاں سے نکل گیا۔ عنایا شوق میں تھی اور اس کی باتوں کی گہرائی میں گئی تو ایک دفعہ اندر سے کانپ گئی۔ اس کے لمس کو محسوس کر رہی تھی۔ اللہ نہ کرے تمہیں کچھ ہو، بے اختیار اس کے منہ سے نکلا۔ زوار چلا گیا۔ عنایا اس کی گاڑی کو جاتا ہوا دیکھتی رہ گئی، پھر اندر آ گئی اور اپنے کمرے میں آ کر تیاری کرنے لگی۔ ساری لڑکیاں یونیورسٹی چلی گئی تھیں۔ عنایا یار آج نہ میرے دوست کی برتھ ڈے پارٹی ہے، اس میں جا رہا ہوں، تم بھی چلو نا، بور نہیں ہوگی تم۔ سیف عنایا کو لے کر جانے کے لیے جھوٹی باتیں بنا رہا تھا۔ نہیں، وہ تمہارا دوست ہے، میں کیسے جا سکتی ہوں؟ عنایا نے ٹالنا چاہا۔ ہمارے یہاں ایسا کچھ نہیں ہوتا، ہم تو کسی کو بھی لے کر جا سکتے ہیں اور وہ جانتا ہے تمہارے بارے میں تو کوئی فکر نہیں ہے۔ اس نے ایک بار پھر کوشش کی۔ اوکے چلی جاؤں گی، کب جانا ہے؟ عنایا تو خود جانا چاہتی تھی اس لیے فوراً مان گئی۔ ابھی 12 بجے ہیں، ابھی جانا ہے، پارٹی 2 بجے ہے کیفے میں، اس نے پلان بتایا۔ اوکے ٹھیک ہے چلو۔ عنایا اس کے ساتھ چل دی۔ دونوں یونیورسٹی سے باہر آ گئے تو سیف کی گاڑی میں بیٹھے۔ جیسے ہی عنایا بیٹھی تھوڑی دور جا کر سیف نے گاڑی روکی اور عنایا کے منہ پر کسی نے پیچھے سے رومال رکھا جس میں بے ہوشی کی دوائی تھی۔ عنایا بے ہوش ہو چکی تھی اور سیف اسے لیے اپنے باس کے اڈے پر آ گیا، اور وہ اڈا سلیمان کا ہی تھا۔ باس یہ ہے وہ لڑکی، میں لے آیا۔ سیف اپنے دانت نکال رہا تھا۔ واہ میرے شیر، اس حسین مکھڑے کے تو بہت سے پیسے ملیں گے۔ سلیمان عنایا کے قریب آیا، اسے ہاتھ لگانے ہی والا تھا کہ کسی نے اسے آواز دی۔